सुभान व तआला का अगर सही तारुफ हो जाए तो इनर पीस आ जाएगा, अंदर का शांति आ जाएगी। अब वो एक अल्लाह के बारे में हर कोई आदमी कोशिश करेगा कि भाई कौन होगा, तो हर कोई आदमी अपने अपने बारे में कुछ भी कह ले सकता है, वो ऐसा होगा, वो ऐसा होगा, वो ऐसा होगा। नतीजे में फिर डिफरेंसेस आएंगे, फिर शांति उजड़ जाएगी। अल्लाह ही अगर अपनी तरफ से किसी को सेलेक्ट कर दे और उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनसे कहे, ए रसूल आप जाकर लोगों को बता दो कि मैं क्या चाहता हूं, मेरी शरीयत क्या है, मैं किन चीजों को पसंद करता हूं और किन चीजों को पसंद नहीं करता हूं, तो हमारे लिए काम और भी आसान हो गया, हमारे लिए और पीस का इंतजाम हो गया है, हमारे लिए अमन का और इंतजाम हो गया। अल्लाह ताला ने कई रसूलों को भेजा, आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान मजीद और सही अहादीस की तालीमात देकर अल्लाह ताला ने भेजा। यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को की जो तालीमात है, अगर हम उसको पढ़ लेंगे तो अल्लाह का तारुफ भी मिल जाएगा, हम सब के पैदा करने वाले का इंट्रोडक्शन भी मिल जाएगा, मालूमात भी मिल जाएंगी, और साथ में अल्लाह ताला क्या चीज चाहते हैं और क्या चीज नहीं चाहते हैं वो भी मिल जाएगी। उसकी वजह यह है कि पैदा करने वाला ज्यादा बेहतर जानता है कि जिसको मैं पैदा किया हूं उसके लिए फायदामंद चीज क्या है, नुकसानदेह चीज क्या है। एक गाड़ी बनाने वाला बेहतर जानता है कि इस गाड़ी के लिए पेट्रोल की ज्यादा जरूरत है या पानी की ज्यादा जरूरत है। वो कहेगा कि नहीं इसमें पेट्रोल डालना है तो हमको पेट्रोल ही डालना पड़ेगा। इस पूरी जमीन के अंदर या कायनात के अंदर जहां इंसान रहते और बसते हैं, ये जमीन इंसान के लिए अमन का गहवारा बन जाएगी उस वक्त पे जबकि जमीन का पैदा करने वाला बताएगा कि तुमको जमीन में कैसे रहना है, तो आदमी को इनर पीस और आ जाएगा इंशाअल्लाह। का मतलब ये निकला कि अल्लाह के साथ साथ मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मानना है। अब ये जो अल्लाह का वर्ड है, हो सकता कोई हमारे गैर मुस्लिम भाई कहेंगे आप जो कह रहे हैं कि वो अल्लाह ही है, वो एक अल्लाह है, इसको आपने लॉजिक से तो साबित कर दिया। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो आखिरी रसूल हैं, इसको आप कैसे साबित करेंगे? सबसे पहले तो ये है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला का जो वर्ड है, अगर आप पढ़ते हैं दुनिया की मजहबी किताबों में अल्लाह लिमा शबख्तनी, यानी कि क्रिश्चियंस के जो बुक्स हैं उसके अंदर भी ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम कह रहे हैं ओ अल्लाह ओ अल्लाह। और इसी तरीके से अगर आप पढ़ते हैं ऋग्वेदा बुक नंबर 9 उसकी हिम नंबर 67 और उसकी वर्स नंबर 30 के अंदर इलोहिम का वर्ड आया है। और इसी तरीके से अगर आप पढ़ते हैं गुरु ग्रंथ साहब तो 20 मरतबा अल्लाह का वर्ड हमें गुरु ग्रंथ साहब में मिलता है। तो अल्लाह का नाम और उसकी लॉजिक मैंने आपको डिटेल में बता दी। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के रसूल हैं, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो कुरान मजीद दी, ये कुरान मजीद कोई इंसान नहीं बना सकता, ये कुरान मजीद कोई इंसान नहीं बना सकता। और इसका मतलब ये निकला कि ये कुरान मजीद का नाजिल करने वाला कौन है, हमको सर्च करना पड़ेगा। नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ना सिर्फ कुरान मजीद में आया, सूरे आराफ सूरह नंबर 7 के आयत नंबर 158 में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, या अय्युहन नास कहा, या अय्युहल मुस्लिमून नहीं कहा, ऐ मुसलमानों मैं तुम्हारा रसूल हूं नहीं कहा, ऐ लोगों मैं तुम सब के लिए इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम जमिया, मैं तुम सब के लिए रसूल बनाकर भेजा गया हूं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पढ़ने का जितना हक मुसलमान का है उतना ही हक गैर मुस्लिम का भी है। ये कुरान मजीद को पढ़ने का जितना हक मुसलमान का है उतना ही हक कुरान मजीद को पढ़कर उस पर अमल करने का गैर मुस्लिम को भी है। हम ये नहीं कह सकते हमारे रसूल है तुम्हारे रसूल नहीं है, नहीं बोल सकते। हम कहेंगे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबके रसूल है। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वर्ड दूसरी मजहबी किताबों में भी आया है। मिसाल के तौर पर अगर आप पढ़ते हैं ओल्ड टेस्टामेंट, यहूदी जिसको अपनी बुक मानते हैं, मुकद्दस किताब मानते हैं, तो उसके अंदर यह बताया गया ड्यूटरोनॉमी चैप्टर नंबर 18 उसकी वर्स नंबर 18 में, सॉन्ग ऑफ सुलेमान चैप्टर नंबर 5 उसकी वर्स नंबर 16 के अंदर, हिक्कू ममित्तकिम वे कुल्लो मुहम्मदिन ज़ेहोदे व ज़हरे बैना जेरूसलम। इजराइल के एक कारी जो यहूदी कारी हैं, उनका जैसे शेख सुदैस का हमारे पास खिरात है, काबे की खिरात है, तो वैसे ही ओल्ड टेस्टामेंट की भी खिरात है, यानी वो लोग भी पढ़ते हैं लहन के साथ। तो यहूदियों की इंटरनेट पर जाकर मैंने डाउनलोड किया तो एक यहूदी एक पढ़ रहा था, इस वर्ष को कैसे पढ़ रहा था, हिक्को ममित्तकिम वे कुल्लो मुहम्मदिन ज़ेहुदे व ज़हरे बैना जेरूसलम, हिक्को ममित्तकिम वे कुल्लो मुहम्मदिन ज़ेहुदे व ज़हरे बैना जेरूसलम। यानी मोहम्मद का वर्ड ओल्ड टेस्टामेंट में भी आया, जिसको अल्लामा इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने भी कंफर्म किया। और इसी तरीके से न्यू टेस्टामेंट का अगर आप मुताला करते हैं तो उसके अंदर भी हमें पैराक्लिटोस फारकलीत का हमें वर्ड मिलता है। इसका माना है वो जिसकी खूब तारीफ की जाए,
اگر آپ پڑھتے ہیں گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 14 اس کی ورس نمبر 15, 16 اور 17 کے اندر، ہندوؤں کی مذہبی کتابوں کے اندر بھی ہمیں ذکر ملتا ہے. عبداللہ اڈیار جو کہ ایک ہندو بہت بڑے پجاری تھے، انہوں نے جیسے کہ ہمارے سوامی جی نے حق کو قبول کرتے ہوئے امن پر انہوں نے کتاب لکھی، عبداللہ اڈیار صاحب نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں لکھتے ہوئے کہا، اسلام جس سے مجھے عشق ہے، نینو ارادھنچے اسلام، تمل ناڈو کے اندر رہنے والے انہوں نے کہا اسلام جس سے مجھے عشق ہے، اس کے اندر جو بھوشیہ پرانا ہے، یعنی فیوچر کے جو بھوشیہ کے بارے میں جو باتیں بتائی جاتی ہے، اس کے اندر ہے پرو 3 کھنڈ 3 ادھیائے 3 شلوکا نمبر 3 اور 4. اس کے اندر بتایا گیا مہامدا اتھیکیات، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک ٹیچر بن کر آئیں گے. اور اسی طریقے سے اگر آپ پڑھتے ہیں گرو گرنتھ صاحب، اس کا پیج نمبر 141 اور اس کی ورس نمبر 11 کے اندر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ورڈ آپ کو آج بھی کلیئر ملے گا. یعنی دنیا کے سارے مذہبی کتابیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ورڈ اس کے اندر پایا جاتا ہے. یعنی مطلب یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے بھیجے گئے آخری رسول. اب آپ کے بعد کوئی اور رسول اور نبی آنے والے نہیں ہیں. اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک طریقہ بتا دیں تو آپ کے لیے اللہ کے بارے میں اور اللہ کی اچھا معلوم کرنے کے لیے آسانی ہو جاتی ہے. نتیجے میں ہر ایک کو الگ الگ جا کر محنت کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی کہ میرے لیے صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے. پھر ہر کوئی اپنی اپنی فلسفی لائے گا. کئی لوگ کہتے ہیں نا میں نے اتنا تلاش کیا، بیابانوں میں تلاش کیا، پہاڑوں میں تلاش کیا، گفاؤں میں تلاش کیا تو مجھے ٹروت مل گیا. اب ہر کوئی کہے گا مجھے یہ ٹروت ملا، مجھے یہ ٹروت ملا. اتنی مشکل نہیں، الحمدللہ اللہ نے آسانی کر دی ہے. الگ الگ جا کے ریسرچ کر کے پہاڑوں کو دیکھ کر اللہ کی اچھا سمجھنے کے بجائے اللہ نے اپنی طرف سے سلیکٹ کر کے بھیجا دیا ہے کہ اللہ کیا چاہتا اور کیا نہیں چاہتا. بہت آسان ہو گیا. مشکل راستے پر جانے کے بجائے ایزی راستے پر آئیں گے تو جلدی امن مل جائے گا انشاءاللہ، جلدی پیس مل جائے گا، جلدی انر پیس مل جائے گا. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سائنٹسٹ بھی آج رسول ماننے کے لیے تیار ہے. دنیا کی مذہبی کتابیں تو کتابیں، آج کے سائنٹسٹ، حق پرست سائنٹسٹ بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول مانتے ہیں. سمپل لاجک ہے اس کی. ولیم کیت مورے کہتے ہیں کہ میں مانتا ہوں کہ یہ قرآن مجید اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ہے، ایک انسان اس کو نہیں لکھ سکتا. پروف کیا دیا انہوں نے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت پر آئے تھے، پورے سائنسدان کہتے ہیں کہ وہ ڈارک ایجز کا زمانہ تھا. اس وقت پر ناسا کے تھا، اس وقت پہ کیمبرج، آکسفورڈ جیسی کوئی بھی یونیورسٹی نہیں تھی. سب لوگ کہتے ہیں کہ جس وقت پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آئے وہ ڈارک ایجز کا زمانہ تھا، اندھیری اندھیری تھی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم امی تھے، آپ کو دیکھ کر پڑھنا نہیں آتا تھا، آپ کو لکھنا نہیں آتا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم امی تھے، اور اس وقت پر ماحول میں بھی کہیں پر بھی دور دور تک ریسرچ کا کوئی نام نہیں تھا. اس وقت کی کتاب کے اندر ایسی باتیں آئی ہیں جیسا کہ مورس بکائے کہتے ہیں کہ 100 سے زیادہ اس کے اندر ایسی آیتیں ہیں جس کو ماڈرن سائنس آج بھی سمجھنے سے قاصر ہے، کیونکہ قرآن مجید کی آیتیں سائنس سے بھی ایڈوانس ہے. اس زمانے میں اس کے اندر ایک 2-3 مثالیں میں آپ کو دیتا ہوں، اس سے آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ اس کے اندر ایسی باتیں ہیں. مثال کے طور پہ سورہ انبیاء نمبر 21 کے آیت نمبر 31 میں بگ بینگ تھیوری کے بارے میں بتایا گیا. یعنی کہ آج کے کئی سائنسدان بگ بینگ تھیوری کے بارے میں آج ڈسکوری کر کے بتلا رہے ہیں، جبکہ 1400 سال پہلے قرآن مجید کے اندر یہ بات آئی ہے. ظاہر بات ہے کائنات کو پیدا کرنے والا زیادہ بہتر جانتا ہے کہ اس قرآن مجید میں کیا بتائے، کیا لکھے. اس کا مطلب نکلا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اپنی طرف سے نہیں لکھا، بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ہے. آج کے پورے سائنسدان یہ کہتے ہیں کہ پورے جتنے بھی دنیا میں چیزیں ہیں وہ سب کے سب ڈی این اے پر ہیں. اور پورے لوگ یہ مانتے ہیں، پورے سائنسدان، کہ ڈی این اے ڈیپینڈ ہے پانی کے اوپر، واٹر کے اوپر. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا سورہ انبیاء نمبر 21 کے آیت نمبر 30 میں وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ أَفَلَا يُؤْمِنُونَ. ہم نے ہر چیز کو پانی سے بنایا، کیا پھر بھی وہ ایمان نہیں لاتے؟ پورے سائنسدان کہہ رہے ہیں کہ پورے کائنات کی جتنی چیزیں ہیں ڈی این اے پر ڈیپینڈ ہیں، اور ڈی این اے اپنی غذا آبٹین کرتا ہے واٹر سے. قرآن مجید میں یہ بات آئی ہے 1400 سال پہلے. اور اسی طریقے سے سورہ مومنون سورہ نمبر 23 کے آیت نمبر 13، 14، 15 میں ایمبریولوجی سبجیکٹ، یعنی رحم مادر میں، ماں کے پیٹ میں جو بچہ ڈیولپ ہوتا ہے اس کے 7 اسٹیجز بتائے گئے، اتنے باریکی سے اس کو بانٹا گیا. سائنسدان کہتے ہیں کہ پہلے ہم نے کوشش کی
کہ اس بچے کے جو سٹیجز ہیں ہو سکتا ہے ہم منتھ میں بانٹیں تاکہ سٹڈی کرنے میں آسانی ہو. منتھ میں بانٹنا ان کو مشکل ہوا کیونکہ صحیح طور پہ نہیں جم رہا تھا. لیکن ولیم کیت مورے دا ایمبرائیولوجی کتاب کے اندر لکھتے ہیں کہ قرآن